है हमारे समाज का हाल, ये है हमारे माशरे का हाल, जहाँ हर कोई ये कहता हुआ नज़र आता है कि मैं झूठ नहीं बोलता, मैं ग़ीबत नहीं करता, मैं हक नहीं खाता, मैं हराम नहीं खाता, मैं मुनाफ़िक़त नहीं करता, मैं हसद नहीं करता। तो झूठ कौन बोलता है? वो झूठ बोलते हैं। तो ग़ीबत कौन करता है? वो ग़ीबत करते हैं। तो हक़ कौन खाता है? वो हक़ खाते हैं। तो मुनाफ़िक़त कौन करता है? वो मुनाफ़िक़त करते हैं। तो हसद कौन करता है? वो हसद करते हैं। यानी वो सब ख़राब हैं, मैं ही अच्छा हूँ। वो सब बुरे हैं, मैं ही नेक हूँ। वो सब खराब रास्ते पे चल रहे हैं, मैं ही सही रास्ते पे चल रहा हूँ। मैं ही अच्छा हूँ इस पूरे समाज में, इस पूरे माशरे में। लेकिन इमाम अली अलैहिस्सलाम क्या फरमाते हैं? इमाम अलैहिस्सलाम फरमाते हैं अल मुमिन मिरअतुल मुमिन, मोमिन मोमिन का आईना है। और आईने की सबसे बड़ी और सबसे पहली खूबी ये है और अच्छी खूबी ये है कि इंसान जब आईने के सामने खड़ा होता है, तो वो आईने के अंदर जो है वो अपने अयूब देखता है, अपनी बुराइयाँ देखता है, अपने ऐब देखता है। यानी आईना वसीला है ऐब देखने का। यानी जब इंसान आईने के सामने खड़ा होता है तो उससे आईने के अंदर अपने चेहरे पे लगे हुए छोटे से छोटे दाग नज़र आते हैं। उसे जो है वो अपने अगर उसके बाल बिखरे हुए तो वो नज़र आते हैं, वो उन्हें सही करने करता है उस आईने के सामने खड़ा होकर। आईने के अंदर खुद इंसान का अपना अक्स होता है, वो उसे देखकर जो है वो अपनी इस्लाह करता है, अपनी ज़ाहिरी खूबसूरती निखारता है। इसी तरह मोमिन जो है वो मोमिन के लिए आईना है। ये नहीं है कि वो झूठ बोलते हैं, वो बुरा काम करते हैं, वो हराम खाते नहीं। अगर हम किसी में कोई बुराई देखते हैं तो वो उसकी बुराई नहीं बल्कि मेरी अपनी बुराई है। मुझे उसे देखकर अपनी इस्लाह करनी चाहिए। आज हर इंसान इस कोशिश में है कि वो माशरे में तब्दीली ले आए, समाज को अच्छा बना दे। मगर इस अच्छा बनाने के लिए और इस तब्दीली के लिए जो काम किया जाता है वो ये किया जाता है कि हम दूसरे को सुधारने की कोशिश करते हैं। हम दूसरे की इस्लाह करने की कोशिश करते हैं, मगर खुद को भूल जाते हैं। अगर समाज को अच्छा बनाना है, अगर मुआशरे को अच्छा बनाना है तो दूसरों को सुधारने की कोशिश नहीं करनी चाहिए। दूसरों की इस्लाह नहीं करनी चाहिए बल्कि अपनी इस्लाह करनी चाहिए। खुद को सुधारना चाहिए, खुद के अंदर तब्दीली लानी चाहिए। अगर हर इंसान अपने अंदर खुद तब्दीली लाएगा तो पूरा समाज तब्दील हो जाएगा, पूरा शहर तब्दील हो जाएगा। अगर हर इंसान खुद के अंदर से जो है वो नेकी के रास्ते खुद को नेकी के रास्ते पर चलाने की कोशिश करेगा तो पूरा समाज जो और पूरा शहर जो नेकी के रास्ते पर निकल आएगा। यानी हर इंसान अगर खुद की इस्लाह कर ले तो पूरे शहर की, पूरे इलाके की, पूरे समाज की इस्लाह हो जाएगी। तो इस तरह हम शहर को तब्दील कर सकते हैं। मगर जब तक भी हम दूसरों को बदलने की कोशिश करेंगे तो हम समाज को नहीं बदल सकेंगे, हम समाज की इस्लाह नहीं कर सकेंगे। लिहाजा दूसरों की जगह अपने आप को बदलें तो पूरा समाज बदल जाएगा। जिस तरह आईने के सामने खड़े होकर हम खुद को बदलते हैं, हम खुद अपनी ज़ाहिरी सूरत को हम बदलते हैं, अब खुद अपनी ज़ाहिरी सूरत को बदलते हैं। इसी तरह एक मोमिन के सामने जब मोमिन खड़ा होता है तो वो उसके लिए आईना है। अगर उसके अंदर कोई बुराई नज़र आती है तो वो बुराई उसकी नहीं बल्कि हमारी अपनी बुराई होती है जिसकी हमें इस्लाह करनी है। और आईने का दूसरा कमाल ये है कि आईना जो है वो अयूब के अलावा अच्छाइयाँ भी बयान करता है। यानी खाली बुराइयाँ नहीं होनी चाहिए। हम अगर किसी के अंदर मोमिन वो है कि अगर एक मोमिन भाई के अंदर कोई बुराई पाई जाती है तो उसकी बुराई जहाँ उसके सामने बयान करता है, अगर उसके अंदर कोई अच्छाई भी पाई जाती है तो उसकी अच्छाइयाँ और नेकियाँ भी बयान करता है। ऐसा नहीं है कि नेकियां जो है वो हम जो है वो नेकियों को नज़रअंदाज कर दें और सिर्फ बुराइयां ही बयान करते हैं और हम कहें हम मोमिन है। नहीं भाई, मोमिन की निशानी ये है कि अगर वो किसी की बुराई को उसके सामने बयान कर रहा है तो उसकी नेकियों को भी जिक्र करता है। जिस तरह आईने के सामने अगर आप खड़े हो जाए तो आईना जहां आपके चेहरे के छोटे से दाग को बताता है, वहीं आईना आपकी खूबसूरती को भी आपके सामने जाहिर करता है।
یہ ہے مومن کا کمال۔ اور تیسرا کمال جو آئینے کا ہے، جو مومن کے اندر ہونا چاہیے، کہ آئینہ جو ہے وہ کسی کی برائی اور عیوب کو جو ہے وہ بڑھا چڑھا کر بیان نہیں کرتا۔ یعنی اگر آپ کے چہرے پر چھوٹا سا ایک داغ ہے تو آئینہ اسے بڑا نہیں بنا کر آپ کو دکھائے گا، جتنا ہے وہ اتنا ہی دکھائے گا۔ اور مومن کو بھی ایسا ہونا چاہیے کہ اگر کسی کے اندر کوئی چھوٹی سی برائی دیکھتا ہے تو اسے بڑا چڑھا کر بیان نہ کرے، بلکہ جتنی برائی ہے وہ اسے اتنی ہی بتائے۔ اگر کوئی برا کام کرا تو اسے بتائے کہ یہ چھوٹا سا تمہارا یہ برا کام ہے، اسے بڑا چڑھا کر بیان نہ کرے۔ اور جو ہے وہ چوتھا کام جو آئینے کا ہے، جسے کا آئینہ جب ٹوٹ جاتا ہے تو اس کے اگر آپ چھوٹے سے ٹکڑوں کو بھی اٹھا کے اپنے سامنے رکھیں گے تو وہ اپنا کام کرے گا، وہ آپ کو بتائے گا کہ آپ کے چہرے کے اوپر کیا کمی ہے، آپ اس کی اصلاح کریں تو آپ خوبصورت نظر آئیں گے، آپ کا ظاہر آپ کا بدل جائے گا۔ مومن بھی ایسا ہے، اگر سماج میں، معاشرے میں، شہر میں، علاقے میں اس کو لاکھ طرح کی لوگ باتیں کرتے رہے لیکن وہ اپنی نیکی کا راستہ نہیں چھوڑے گا، وہ اپنا جو ہے برائی کے خلاف لڑنا نہیں چھوڑے گا، وہ اسی طرح لڑتا رہے گا۔ اس لیے کہ اگر اسے توڑ بھی دیا جائے، اگر اس کو جو ہے وہ ریزہ بھی کر دیا جائے، لیکن وہ پھر بھی وہی سزا دے گا، جو ایک آئینے کی جو کام ہے وہ کرتا رہے گا۔ یہ مومن کی نشانی، اور یہ آئینہ مومن کے لیے آئینہ ہے۔ اور پانچواں جو بات ہے مومن کے لیے، کہ مومن جو ہے، آئینہ جو ہے، مومن کس طرح ہونا چاہیے آئینے کی طرح؟ آئینہ جو ہے وہ آپ کے عیوب کو، آپ کے اندر جو کمی ہے وہ آپ کے سامنے ذکر کرتا ہے۔ یعنی جب آپ آئینے کے سامنے کھڑے ہو جاتے ہیں تو آئینہ آپ کو آپ کے سامنے بتاتا ہے کہ یہ آپ کے اندر کمیاں ہیں۔ اسی طرح مومن بھی وہ ہے کہ جو ایک مومن بھائی کی اگر کوئی کمی ہے، اگر اس کے اندر کوئی برائی پائی جاتی ہے تو وہ اس کے سامنے ذکر کرے گا، اس کی پیٹھ کے پیچھے ذکر نہیں کرے گا۔ ایسا نہیں ہے کہ ہم سامنے جو ہے وہ اس کی تعریفیں کرتے رہیں، لیکن جیسے ہی وہ ہمارے پاس سے اٹھ کے چلا جائے تو ہم اس کی برائیاں گننا شروع کر دیں، یہ جھوٹا بھی ہے، یہ غیبت بھی کرتا ہے، یہ حرام بھی کھاتا ہے۔ تو یہ مومن کی نشانیاں نہیں ہیں۔ مومن وہ ہے کہ اگر کسی کے اندر برائی دیکھتا ہے تو اس کے سامنے ذکر کرتا ہے، اس کی اصلاح کرنے کی کوشش کرتا ہے، دوسروں کے سامنے اس کا جو ہے وہ ڈنڈورا نہیں پیٹتا ہے۔ مومن کی نشانی ہے کہ بالکل سامنے بات کرتا ہے آئینے کی طرح۔ اور جو ہے وہ چھٹا کام جو آئینہ کرتا ہے وہ یہ ہے کہ آئینہ کے سامنے سب برابر ہوتے ہیں۔ اگر مومن ہے تو اسے اس طرح کام کرنا، یعنی آئینہ کے سامنے جب آپ کھڑے ہوں گے تو آئینہ یہ نہیں دیکھتا کہ یہ چھوٹا ہے یا بڑا ہے، اس کی پوزیشن اچھی ہے اور اس کی پوزیشن جو ہے وہ اچھی نہیں ہے، یہ گیسٹڈ آفیسر ہے، یہ آفیسر ہے، یہ گیسٹڈ افسر ہے، اور یہ کسی دفتر کا چپراسی ہے۔ آئینہ عہدے دیکھ کر، آئینہ رشتہ داریاں دیکھ کر نہیں بولتا ہے۔ آئینہ یہ دیکھتا ہے کہ میرے سامنے جو آ گیا، مجھے جو اس کے اندر اچھائی ہے وہ اچھائی بیان کرنی ہے، جو اس کے اندر برائی ہے وہ برائی بیان کرنی ہے۔ مومن کو بھی ایسا ہی ہونا چاہیے۔ سماج میں، معاشرے میں جب کوئی حق کی بات ہو تو مومن رشتہ داری نہ دیکھے، مومن یہ نہ دیکھے کہ یہ میرا رشتہ دار ہے، مومن یہ نہ دیکھے کہ یہ مالدار ہے، مومن یہ نہ دیکھے کہ اس کا یہ عہدہ کوئی بڑا ہے، مومن یہ نہ دیکھے کہ یہ جو ہے وہ اس کے پیچھے کتنے چلنے والے، نہیں۔ مومن کی نشانی یہ ہے کہ جب اس کے سامنے کوئی بات آتی ہے تو مومن یہ دیکھتا ہے کہ حق کیا ہے اور سچ کیا ہے۔ مومن رشتہ داری دیکھ کر فیصلے نہیں کرتا، رشتہ داری دیکھ کر گواہیاں نہیں دیتا، رشتہ داری دیکھ کر جو ہے وہ ساتھ نہیں دیتا، بلکہ مومن کی نشانی یہ ہے وہ حق اور سچ دیکھ کر جو ہے وہ ساتھ چلتا ہے۔ اور آئینے کی طرح اگر ہم بن جائیں تو ہمیں آئینے کے اندر، جیسے انسان خود کو دیکھ کر، خود دیکھتا ہی آئینے کے سامنے کھڑا ہو کر آئینے کے اندر سے اپنا عکس نظر آتا ہے، اسی طرح جب ہم اپنے مومن بھائی کے سامنے کھڑے ہو جائیں تو اس مومن کے اندر ہمیں خود کو دیکھنا چاہیے کہ یہ جو اس کی برائیاں ہیں وہ اس کی نہیں بلکہ میری اپنی برائیاں ہیں۔ تو ہم اپنی اصلاح کی کوشش کریں، کسی کو بدلنے کی کوشش نہ کریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔